इस वीडियो में हम 10 जून और 11 जून 2026 को अमेरिका और ईरान के दरमियान जो हमले हुए उसके बारे में बताएंगे, लेकिन उससे पहले जो 9 जून को दो वाक़यात हुए जिनकी वजह से ये हमले शुरू हुए, उनको भी एक बार आपको बताएंगे। जैसे हमने पिछली वीडियो में बताया था कि यूएस का AH-64 अपाची हेलीकॉप्टर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में ओमान के साहिल के करीब जो है गिर गया था। पहले इसके बारे में मालूमात नहीं थी, लेकिन बाद में ट्रंप ने ऐलान किया कि इसको ईरान ने गिराया है एक शहीद ड्रोन के ज़रिए, और फिर ट्रंप ने ऐलान किया कि अब इसका बदला लिया जाएगा, और ट्रंप ने कहा कि अब ईरान के ऊपर हमले किए जाएंगे। जबकि उस वक़्त भी ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अराक्ची ने ये कहा था कि इसमें ईरान का हाथ नहीं है, ईरान ने ये अपाची हेलीकॉप्टर नहीं गिराया, लेकिन साथ ही ये भी कहा कि अनइंटेंशनली बाज़-औक़ात ऐसे वाक़यात हो भी सकते हैं। इसके बाद अमेरिका ने 2 वेव्स में स्ट्राइक्स किए। पहला 9 और 10 जून को हमले किए, और उसके बाद 10 और 11 जून को ये हमले किए गए। 9 और 10 जून को जो हमले किए उसमें बंदर अब्बास, सिर्क और कीशम आइलैंड, इन पे हमले किए। तकरीबन कोई 20 टारगेट जो हैं उन पे हमला किया, और इसमें ईरान के एयर डिफेंस ग्राउंड कंट्रोल स्टेशंस थे, सर्वेलेंस रडार साइट्स थी, और मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स थी। तो इन पे इसके जवाब में फिर ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स ने उन्होंने भी रिटेलिएट किया। उन्होंने 21 टारगेट्स जो कि मुख्तलिफ जगहों पे थे गल्फ में, वहाँ पे जो यूएस के एयर और नेवल बेसिस थे उन पे हमले किए। उन्होंने ड्रोन अटैक किया यूएस के 5th फ्लीट पे बहरीन में, जो उसके वहाँ हेड क्वार्टर्स हैं। इसके अलावा ईरान की एरोस्पेस फोर्स जो है, उन्होंने लॉन्ग रेंज सॉलिड फ्यूल मिसाइल्स थे, वो जॉर्डन में अल अज़रक एयर बेस है जहाँ पे यूएस मिलिट्री के जो F-35 फाइटर जेट्स हैं उनके हैंगर्स हैं, इसमें ये F-35 फाइटर जेट्स को पार्क किया जाता है। उसके अलावा एक प्राइमरी कमांड एंड कंट्रोल सेंटर, उसको भी हमला बनाया। इसके अलावा यूएस का एयर बेस, उसकी एयर बेस जो कुवैत में है, उस पर हमला किया। और एक और जो बात की गई कि ईरान के एयर डिफेंसेस ने ये भी बताया कि जो अमेरिकन MQ-9 ड्रोन है वो मार गिराया गया है। ईरान के इस हमले के बाद यूएस ने एक बार फिर ईरान पे हमले किए। ये सेकंड वेव ऑफ स्ट्राइक्स था जो कि 10 और 11 जून को किए गए। इसमें सदर ट्रंप ने ये बताया कि तकरीबन 49 टोमाहाक मिसाइल जो हैं वो यूज़ किए गए, और ईरान के मुख्तलिफ इलाकों में उनके टारगेट लिए गए, और उनमें से कुछ ऐसे थे जो कि तेहरान से सिर्फ 40 मील की दूरी पे थे। और ये बताया जाता है कि ये USS माइकल मर्फी नेवी का जो डिस्ट्रॉयर है, वहाँ से ये जो टोमाहाक मिसाइल्स हैं ये फायर किए गए। और इन टारगेट्स में जो थे मिलिट्री सर्वेलेंस और कम्युनिकेशन सिस्टम्स जो सदर्न ईरान में हैं उनको निशाना बनाया गया। जो एक्सप्लोजन जो रिपोर्ट किए गए वो जस्क, बंदर अब्बास और मिनब के इलाकों में रिपोर्ट किए गए। इसके जवाब में एक बार फिर ईरान ने रिटेलिएट किया, और उसने तकरीबन 18 डिफरेंट टारगेट जो हैं रीजन में जहाँ पे यूएस के बेसिस हैं उनको निशाना बनाया। और वही 3 मुल्क जिन पे पहले हमले किए थे पहले राउंड में, बहरीन, कुवैत और जॉर्डन। तो इसके अलावा ईरान ने इस दौरान 2 ऑयल टैंकर्स जो कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में जा रहे थे और ईरान के ब्लॉकेट की खिलाफ वर्जी कर रहे थे, तो उन पे भी हमला किया। इस सिलसिले में जो ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स हैं उन्होंने ये बताया कि ड्रोन स्ट्राइक्स की गई बहरीन के शेख ईसा एयर बेस पे, और कुवैत के अली सलीम और अहमद अल-जबर एयर बेसिस पे हमला किया गया। इसके अलावा ईरान ने 12 बैलिस्टिक मिसाइल्स जो थे उनसे जॉर्डन में जो अल अज़रक बेस है उसमें जो यूएस मिलिट्री के F-35, F-15 और F-16 फाइटर जेट्स हैं उनको निशाना बनाया। इसके अलावा ईरान ने यह किया कि उनकी टॉप मिलिट्री कमांड ने ऐलान किया कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया जा रहा है हर तरह के बहरी जहाज़ों के लिए। इन हमलों में दोनों तरफ नुकसान हुआ, यूएस के आर्मी बेसिस पे भी नुकसान हुआ और ईरान को भी नुकसान हुआ। यूएस को इसमें जो नुकसान हुआ वो बहरीन, कुवैत, जॉर्डन हर जगह पे हुआ। जॉर्डन में अल अज़रक एयर बेस जो है
اس کے بارے میں ایران نے کلیم کیا کہ انہوں نے کافی زیادہ جو فائٹر جیٹس تھے ان کو نشانہ بنایا اور ان کو تباہ کیا۔ جارڈن کے جو ملٹری آفیشلز ہیں ان کا بیان تھا کہ نہیں، زیادہ تر جو میزائلز ہیں بلکہ ساروں کو انہوں نے انٹرسیپٹ کر لیا۔ ساتھ ہی یہ بھی بتایا کہ جو گرنے والے شریپنل اور ڈیبری ہیں تو وہ مختلف علاقوں میں گرے، اور جو جارڈن اتھارٹیز ہیں انہوں نے کسی قسم کے نقصان کے بارے میں خبر نہیں دی۔ اس کے علاوہ کویت اور بحرین جو ہیں انہوں نے خبر دی کہ وہ میزائل جو ایریل ان کو انٹرسیپٹ کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں بحرین کی انٹیریئر منسٹری نے بتایا کہ ایک 11 سالہ لڑکی جو ہے اس کو اس وقت مائنر انجریز ہوئی جب یہ ایک حملہ کیا گیا، لیکن اب یہ ہے کہ اس کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے۔ اور یہ بھی انہوں نے بتایا منسٹری نے کہ جو ان میزائلز کو گرایا گیا تو ان یا جو ڈرون تھے تو انٹرسیپٹ جو کیے گئے تو ان کے ڈیبری جو ہیں اس سے جو گاڑیاں ہیں اور گھروں کو نقصان پہنچا۔ دوسری طرف کویت کی ڈیفنس منسٹری نے بتایا کہ انہوں نے تقریباً 24 ہوسٹائل ڈرونز جو تھے ان کو انٹرسیپٹ کیا، اور ان کے مطابق اس کی وجہ سے لمیٹڈ جو مٹیریل ڈیمیج ہوا ہے، لیکن کسی قسم کی جانی نقصان کی انہوں نے خبر نہیں دی۔ اور کویت کی سول ایویشن اتھارٹی نے یہ بھی بتایا کہ انہوں نے کویت کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے جو ریڈار ہیں وہاں پہ ان کو نشانہ بنایا، جس کی وجہ سے انجریز ہوئیں، اور جو ریڈار فیسلٹیز ہیں ان کو بھی نقصان پہنچا۔ اس کے علاوہ جو بھی ایکوپمنٹ جو لنک تھا ایئر ٹریفک مینجمنٹ کے ساتھ اس کو بھی نقصان پہنچا۔ دوسری طرف ایران کی جو فیسلٹیز ہیں ان کو نقصان پہنچا، اس میں سرویلنس سسٹمز، کمیونیکیشن نیٹ ورکس کو ان سب کو جو کہ جسک، منب اور بندر عباس میں تھے ان کو نقصان پہنچا۔ اور اس کے علاوہ اسی طرح جو ریڈار انسٹالیشنز تھیں ان کو بھی نقصان پہنچا۔ پھر ایران کی فارس نیوز ایجنسی نے یہ بھی بتایا کہ سرک میں ایک ٹیلی کمیونیکیشن ٹاور اور 2 واٹر ٹینکس جو ہیں ان کو نقصان پہنچا۔ اس سلسلے میں جارڈن کی ملٹری نے یہ بتایا کہ ان کے ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہیں انہوں نے تقریباً کوئی 25 ایرانین میزائل جو ہیں ان کو مار گرایا، اور یہ زیادہ تر وہ تھے جنہوں نے کہ الازرق ایریا میں یہ حملہ کیا۔ اور پہلے اسٹرائک میں جو ہے 5 میزائلز سے حملہ کیا گیا ایران کی طرف سے، دوسرے میں 20 میزائلز جو ہیں انٹرسیپٹ کیے گئے، اور دونوں انسٹنسز میں رائل جارڈینین جو ایئر فورس ہے اور گراؤنڈ بیس ایئر ڈیفنس سسٹم انہوں نے ان میزائلز کو انٹرسیپٹ کر دیا۔ اور اس کی وجہ سے یہ ہے کہ جو ڈیبری تھا وہ تو زمین پہ گرا، لیکن کوئی کیجولٹی یا پراپرٹی ڈیمیج نہیں ہوا۔ بحرین کی جو ڈیفنس فورسز ہیں انہوں نے بتایا کہ ان کے ایئر ڈیفنس جو ان کے سسٹم ہیں انہوں نے سارے جو ایرانین میزلز اور ڈرونز ہیں ان سب کو مار گرایا۔ صرف یہ ہے کہ ایک 11 سال کی بچی جو ہے اس کو ان حملوں میں مائنر انجریز ہوئی، لیکن اس کو یہ ہے کہ ٹریٹ کر دیا گیا۔ اور منسٹری کے مطابق جو ڈیبری ہے وہ جب گرا ہے تو اس سے گاڑیوں کو نقصان پہنچا۔ کویت کے ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہیں انہوں نے اسی طرح جو آنے والے میزائلز اور ڈرونز تھے ان کو انٹرسیپٹ کیا۔ اس موقع پہ چائنا نے اپنا کنسرن شو کیا، اور انہوں نے بیان دیا کہ چائنا جو ہے US اسرائیل جو حملے ہیں ایران کے اوپر، تو اس کے اوپر اس کو بہت زیادہ کنسرن ہے، اور یہ ہے کہ جو ریلیونٹ پارٹیز ہیں ان کو ایکسرسائز کرنا چاہیے ریسٹرینٹ، اور اس کنفلکٹ کو بڑھاوا نہیں دینا چاہیے بلکہ اس کو روک دینا چاہیے۔ اسی طرح رشیا نے بھی کہا کہ دونوں طرف کے فریق جو ہیں ان کو ریسٹرینٹ شو کرنا چاہیے، اور اس کے بارے میں جو رشیا ہے وہ بہت کنسرن ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو ان پرووکڈ US اسرائیلی ایگریشن ہے اس ایران کے خلاف تو اس کو اب رک جانا چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ دونوں طرف کے جو فریق ہیں ان کو ریسٹرینٹ شو کرنا چاہیے، اور جو ملٹری اٹیکس ہیں ان کو ختم کر دینا چاہیے۔ اس کے بعد ٹرمپ نے یہ اعلان کیا کہ وہ اب ایران پہ ایک بار پھر حملہ کریں گے، لیکن پھر ایسی ڈیولپمنٹس ہوئیں کہ انہوں نے اپنے حملے روک دیے، اور ان کا اشارہ اس طرف تھا کہ اب شاید پیس ڈیل ہو جائے۔ اس بارے میں ہم آپ کو جو اگلی ویڈیو ہے اس میں ڈیٹیل میں بتائیں گے پھر۔